अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। मुज़ाकरात में अभी तक डेड लॉक बरकरार है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे कि अगर मुज़ाकरात होने हैं तो दोनों अतराफ से कौन से ऐसे सीबीएम्स हैं जो करने होंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जो 2026 में बड़े मुआशी चैलेंजेस हैं, जरा उनका जायजा लेंगे और आखिर में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो मुज़ाकरात की ऑफर की है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, इस ऑफर के पीछे कौन है, क्या मकासद हैं और कितना हुकूमत के पास इस वक्त लेवरेज है। आगाज करते हैं जो 10 दिन के पहले ऑफर दी गई थी पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से कि भाई मुज़ाकरात के लिए हुकूमत तैयार है, कुछ शराइत के साथ तैयार है, लेकिन अब 10 दिन होने के बावजूद इस पर बदस्तूर डेडलॉक बरकरार है। इस दौरान हम देख रहे हैं सीएम केपी सोहेल अफरीदी मुख्तलिफ जगह पे दौरे कर रहे हैं। पिछले हफ्ते वो लाहौर थे, अगले हफ्ते वो कराची जाएंगे। एक ट्वीट करके उन्होंने इस बात का ऐलान किया कि कराची वालों तैयार हो जाओ, 9 जनवरी बरोज जुमा को सिंध वो आ रहे हैं और उसके बाद पार्टी के दोस्तों से जुमे के दिन वो वहां पर कराची में मुलाकात करेंगे। मुज़ाकरात भी होने चाहिए हैं, स्ट्रीट मूवमेंट भी साथ साथ होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ की अपनी स्ट्रैटेजी के अंदर फिलहाल क्लैरिटी इसलिए नजर नहीं आ रही क्योंकि तमाम लीडरशिप में यकसुई नहीं है और जो गुड कॉप बैड कॉप का एक तरीकेकार होता है जहां पे एक धड़ा गुफ्तगू के ऊपर जोर देता है, एक धड़ा बात करता है कि भाई कुछ मज़ाहमती सियासत होनी चाहिए, उसका भी बैलेंस तय नहीं हो पा रहा तहरीक इंसाफ के अंदर। इस वक्त बैरिस्टर गौहर साहब कहते हैं जी कि तहरीक भी चलनी है, मुज़ाकरात भी होने हैं। पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपने कभी भी मुज़ाकरात का हलफ नहीं किए। मेरे पास खान साहब की कोई ऐसी हिदायत नहीं आई है कि आज के बाद बातचीत नहीं हो। खान साहब के ये इख्तियारात ये जरूर था कि स्ट्रीट मूवमेंट करे, स्ट्रीट मूवमेंट होगी और फुल फोर्स के साथ होगी, ये हमारा राइट है। वो मैंडेट खान साहब ने उनको हिदायत भेजी है सोहेल अफरीदी साहब को, वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, वो जाते हैं, ये उनका मैंडेट है। जो उन्होंने दौरा किया है लाहौर का, ये भी उनका पर्सनल था, इसमें पार्टी की मशावरत नहीं थी। लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत है वो तो कुछ और ही कह रही है। जुनैद अकबर साहब ने ट्वीट करके कहा कि ये इमरान खान साहब के कहने के ऊपर ये दौरा हुआ है, ये जाती दौरा नहीं है, ये निजी दौरा नहीं है और ये स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करने के लिए वहां पे जो ज़ेली तंजीमें हैं, ज़ेली सदूर है, उनको एक्टिवेट किया जा रहा है, उनको मोबिलाइज किया जा रहा है। अब जो मुज़ाकरात की हुकूमत ने ऑफर दी है इसको स्केप्टिकल तरीके से तहरीक इंसाफ देखती है और वो कहते हैं कि जब हम कुछ मोमेंटम बनाने की कोशिश करते हैं तो उसके नतीजे में हुकूमत फौरन मुज़ाकरात का पत्ता फेंक देती है। मुलाहिजा करें अलीमा खान और उनके जो दीगर पार्टी रहनुमा हैं उनका व्यू क्या है। जब इमरान खान एहतजाज की कॉल देते हैं वो डरपोक फौरन छलांगे मार के शुरू हो जाते हैं, मुज़ाकरात मुज़ाकरात मुज़ाकरात। मुज़ाकरात किस चीज के करने? इमरान खान को मुलाकात तो करने दें। जब भी हम कॉल देते हैं मुज़ाहमत की, स्ट्रीट मूवमेंट की बात की जाती है तो ऐसे मौके के ऊपर जो है मुज़ाकरात की बात की जाती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बैठ के इनके ये तर्जुमान और बाकी लोग जो है कहते हैं कि हमने ना मुज़ाकरात करने हैं और तहरीक इंसाफ के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू हो क्यों नहीं रहा? कल राना सनाउल्लाह साहब ने हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में बैठकर एक बात की और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने कहा जी 5 शख्सियात हैं जिनको ऑन बोर्ड होना होगा, उसके बाद ही मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू हो सकता है। वो कौन है, जरा मुलाहिजा करें। इस वक्त मुल्क के 5 बड़े हैं, उनके दरमियान जो है वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होनी चाहिए, उनके दरमियान राब्ता होना चाहिए। वो तो आ गए ना मेरे लीडर प्राइम मिनिस्टर साहब और मियां नवाज शरीफ साहब। तीसरे जो है वो सफ अली जरदारी साहब हैं, प्रेसिडेंट साहब हैं। चौथे इमरान खान साहब हैं और 5वें का मैं समझता हूँ कि आप समझते ही, सबको पता है। इनके दरमियान जब तक कोई कॉन्फिडेंस मेजर नहीं होंगे तो एक दूसरे पे यकीन नहीं हो, वो ब्रेक थ्रू नहीं मिलेगा। और कुछ शराइत भी हैं हुकूमत की, अगर ब्रेक थ्रू करना है तो पहले इन शराइत पे अमल करना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो हड़ताल की कॉल वापस लें, एहतजाज की कॉल वापस लें, ट्विटर अकाउंट्स को टोन डाउन करें, ये शराइत है उनकी, जरा देखें। जो कॉल है 8 फरवरी की उसको वापस लें। एजिटेशन की कॉल दी हुई है, दूसरी तरफ आपने जो है वो मुलाकात की और मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, इसको वापस लें। हम उनके साथ बैठने को तैयार हैं अगर उनको चाहिए कि वो एक अपनी मुज़ाकराती कमेटी जो है वो उसका तकर्रर करें तो हम इसके लिए तैयार हैं। 12 जनवरी को कौमी असम्बली का इजलास हो रहा है। आप अपनी मुज़ाकरात के हवाले से एक संजीदा तजावीज मुरतब कर लें स्पीकर कौमी असम्बली के दफ्तर में। मैं आपको दावत देता हूँ कि आएं, महमूद खान अचकज़ई साहब को ले आएं, हमारी बैठेगी टीम, राना सनाउल्लाह साहब बैठेंगे, मैं खुद उन्हें कंडक्ट कराऊंगा।
प्रोग्राम के पहले से हमारे साथ मौजूद है इख्तियार वली खान साहब, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए इत्तलात और नशरियात हैं, शफी जान साहब अपने खुसूसी वज़ीर आला केपी बराए इत्तलात। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। इस वक्त जो है दो अहम खबरें हैं इस हफ्ते की, दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो जाहिर सी बात है जो मुज़ाकरात के हवाले से जो डेवलपमेंट हो रही है वो, दूसरा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का लाहौर के दौरे के बाद अब कराची की जानिब रुख जाना है, तो वो पॉलिटिक्स सारी जो है इसके इर्द गिर्द घूम रही है। लेकिन पहले मुज़ाकरात की बात से शुरू करते हैं। इख्तियार वली साहब, कल राना सनाउल्लाह साहब ने एक अहम स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा जी कि 5 बड़ों को बैठना है जिससे ये मुज़ाकराती अमल आगे बढ़ेगा, लेकिन इसके लिए कुछ सीबीएम्स हुकूमत को भी करने होंगे, और वो सीबीएम्स ये होंगे कि सबसे पहले जाहिर सी बात है आपको अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन करना होगा सियासी तौर पे, तहरीक इंसाफ को भी सीबीएम्स करने होंगे, मैं उनसे बात करूंगी। लेकिन हुकूमत अगर मुज़ाकरात में संजीदा है तो कोई सीबीएम के तौर पे क्या ऑफर करने को है आपके पास अपोजिशन के? मुलाकातें कराएंगे, नोटिफिकेशन करेंगे, या भी कुछ नहीं होगा फिलहाल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मारिया। राना सनाउल्लाह साहब की जो स्टेटमेंट है मेरे ख्याल में वो बड़ी फंटास्टिक किस्म की स्टेटमेंट है और उनकी तजवीज है, लेकिन ये एक आइडियल सिचुएशन की ही बात हो सकती है, क्योंकि मैं इसमें जहां तक उन्होंने जिन बड़ों का जिक्र किया है उसमें तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की कोई भी सियासी क़ियादत, किसी भी पॉलिटिकल लीडर को आप किसी दूसरे जमात के साथ बिठा सकते हैं, आपने बैठा देखा भी उनको होगा। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी है इमरान खान साहब, वो उनको अपने अलावा कोई दूसरा बंदा लीडर नजर नहीं आता, क्रिकेट के अलावा कोई दूसरी उनका खेल उनको समझ नहीं आती, और दूसरा ये कि अपनी जमात के अलावा कोई दूसरी जमात उनको जमात नहीं लगती, और अपनी आवाज के अलावा कोई दूसरी आवाज नहीं सुनते। अगर ये कमी वो दूर कर लें तो फिर मेरे ख्याल में सेकेंड टीयर की लीडरशिप के बैठने की और सलाह मशवरे की और मुज़ाकरात की और दौरों की कोई जरूरत ही नहीं है। फिर तो मेरे ख्याल में सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, और उसमें सीबीएम्स की भी मेरे ख्याल में कोई जरूरत नहीं है। लेकिन सबसे पहले वो मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी और पॉलिटिकल लीडर की तरह अगर उन्होंने के बीच में कितना फासला था, लेकिन फिर बिल आखिर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद और नवाज शरीफ ने बैठकर मीसाक जमहूरियत भी साइन किया। ठीक है। अवामी नेशनल पार्टी और मुस्लिम लीग नून कभी एक साथ चल ही नहीं सकते थे, लेकिन अगर इत्तेहाद करने पे आ गए तो 11 साल उन्होंने इत्तेहादी बनके एक साथ सूबे की और मुल्क की आवाम की खिदमत की। मैंगिल साहब, अचकजई साहब, हसन बिजुंजो साहब, इन सब ने मिल बैठकर हमारे साथ इत्तेहाद बनाए थे। फिर अगर मैं देखूं तो एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी अगर एक मेज पर बैठ सकते हैं तो पॉलिटिकल पार्टीज का काम ही यही बैठ सकते हैं। लेकिन आपने जो वली साहब अभी बात की है ना, इख्तियार साहब अभी आपने जो गुफ्तगू की ना, जिसमें आपने बात की कि वो अपनी जात के अलावा किसी और को देख नहीं सकते, अभी उन्होंने अचकजई साहब को, जो कि उनकी जमात में नहीं है, उनको लीडर ऑफ अपोजिशन के तौर पे उन्होंने ना सिर्फ नॉमिनेट किया बल्कि उनको मुज़ाकरात करने के लिए मैंडेट भी दिया। ये तो फिर वो जो आपका गुफ्तगू है कि वो किसी और को देख नहीं सकते हैं, तो फिर महमूद खान अचकजई के साथ तो आप भी बात करने को तैयार नहीं है, हालांकि उसको नॉमिनेट किया गया है, वो तहरीक इंसाफ से ताल्लुक नहीं रखते। देखिए, महमूद खान अचकजई साहब जो हैं उनका एहतराम हमारे दिल में बहुत ज्यादा है, हम बिल्कुल उनके साथ बैठ सकते हैं। लेकिन महमूद खान अचकजई साहब, अगर मैं आपको 2 बातें बताऊं, एक मैंने खुद उनसे पूछा था कि ये मेरी अपनी पर्सनल वो जो चीज है जिसको मैंने विटनेस किया, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। मैंने कहा इमरान खान साहब के बारे में, जब हम पीडीएम में थे, ये उस वक्त की बात है, लाहौर में हमारा जलसा था, मैंने कहा इमरान खान साहब के बारे में आप ख्याल है? कहते इंतहाई बेतबार शख्स है, अरे कि वो खुद पे भी एतबार नहीं करता और अपनी कही हुई बात से भी वो यू टर्न ले लेता है, और बड़ा उसके बाद उन्होंने कहका लगाया। तो मुझे आई डोंट नो कि अब उनको सर पीडीएम बड़ी दूर की बात है। पीडीएम के वक्त मौलाना फजल रहमान साहब के आपके लिए क्या अल्फाज थे, अब उन्हीं मौलाना फजल रहमान साहब का आपके लिए क्या अल्फाज है? 2-2.5 साल में काफी कुछ बदल गया। पीडीएम के अंदर मैंगिल साहब थे, मौलाना फजल रहमान साहब थे, अचकजई साहब आपके साथ थे, रहमान ने कहा था आपके साथ थे, अब आप उनसे बात भी नहीं करते हैं। उस वक्त भी नहीं, हम तो करते हैं, हमारे तो दिलो जान सर वो आपके साथ नहीं बैठे इस वक्त, आपके किसी इत्तेहाद में, आपकी किसी कंसल्टेशन में नहीं है ये तीनों लोग जिनके मैंने नाम लिए हैं, किसी हुकूमत अभी हमारे साथ तरामीम में वो बैठे हैं। मुल्की मामला जब आते हैं, जमहूरियत की बात आती है, टेररिज्म की बात आती है, हमारे साथ बैठते हैं। मौलाना साहब ने उस वक्त भी कहा था कि 25 जुलाई 2018 को जो इलेक्शन हुआ था, हमारा मैंडेट पीटीआई ने था। मौलाना साहब आज भी कह रहे हैं कि हमारा मैंडेट जो है वो चुराया गया है। तो मौलाना साहब का मैंडेट तो न पंजाब में है,
सर कैसे इज्जत करते हैं आप अचकजई साहब की? उनका नोटिफिकेशन तो आप कर नहीं रहे, लीडर ऑफ अपोजिशन का नोटिफिकेशन कर देना अचकजई साहब का एज बतौर लीडर ऑफ अपोजिशन। आप लोग बहुत ज्यादा उनकी इज्जत करते हैं तो अच्छी बात है, ऐसा लीडर ऑफ अपोजिशन होगा जो एक ब्रिज का किरदार अदा कर सकता है। उसके लिए बेहतर है कि महमूद अचकजई साहब और पीटीआई का जो ग्रुप है दे शुड गो एंड दे शुड मीट द स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली, तो वहां पर बैठे तरीकाकार बनाए, अडॉप्ट करें, चीजों को क्लियर करें। मुझे तो इसमें तो कोई तराज नहीं है, लेकिन मैं इस बात पे मैं एम श्योर कि महमूद अचकजई साहब के साथ जो है तो उनके लिए सब एक बड़ा एहतराम का रिश्ता जो है और बड़ी इज्जत रखते हैं सब लोग, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन महमूद अचकजई साहब से ये सवाल भी करना होगा कि जो बात आप करेंगे तो आपकी बात को इमरान खान साहब कल ऑनर भी करेंगे या नहीं, ये जमानत उनसे मांगी जा सकती है। चलिए ये हम उनसे पूछ सकते हैं। शफी जान साहब, अब जो कुछ सीबीएम हुकूमत ने करने हैं जिसमें लीडर ऑफ अपोजिशन का नोटिफिकेशन करना है, इमरान खान साहब से मुलाकात का, ये भी हुकूमत की उन सीबीएम्स में होगा, लेकिन कुछ सीबीएम्स तहरीक इंसाफ को भी करने होंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके जो ट्विटर अकाउंट है उससे जिस तरह की ट्वीट्स की जाती हैं, कॉन्ट्रोवर्शियल ट्वीट्स हैं, टेम्परेचर को बढ़ाती हैं, जो क़यादत का हिस्सा कहना चाहता है कि हम गुफ्तगू कर सकते हैं। इवन महमूद खान अचकजई साहब जो मुज़ाकरात कर की बात करते हैं उनके भी हाथ को कमजोर करते हैं। सो फिलहाल ये ट्वीट्स का सिलसिला आपको लगता है कहीं ना कहीं इस पे कोई ब्रेक आ सकता है, ये टोन डाउन हो सकती है, कोई सीबीएम तहरीक इंसाफ भी कर सकती है? सबसे पहले आपका शुक्रिया। आपने देखा होगा जहां तक ट्वीट्स की बात है और उसके साथ साथ मुज़ाकरात की बात इस वक्त चल रही है, मारिया एक बात आपने नोट की होगी कि जब भी हमारी जो तहरीक है वो मोमेंटम पकड़ती है तो हुकूमत को मुज़ाकरात याद आ जाते हैं। ये पहली दफा नहीं है। अब जो स्ट्रीट मूवमेंट एक मोमेंटम पकड़ रही है, एक तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है, सोहेल आफरीदी साहब उसको लीड कर रहे हैं, इमरान खान ने उनको जिम्मेदारी दी हुई है, वो सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, और जिस ऐसा तरीके से वो इस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं और जिस तरीके से वो लीड कर रहे हैं, आपने देखा होगा खैबर पख्तूनख्वा में, इस्लामाबाद में, आपने लाहौर में देखा होगा, विजुअल्स देखे होंगे, हम कराची जा रहे हैं, वहां पे हम स्ट्रीट मूवमेंट को लीड करेंगे, तो तब ये मुज़ाकरात इनको क्यों याद आ जाते हैं, पहली बात। और आपने ये भी देखा होगा कि बैरिस्टर गोहर जो हमारे चेयरमैन हैं, उन्होंने भी 2 दफा कोशिश की मुज़ाकरात की, लेकिन वो नतीजा खेज नहीं हुए। हम इस बार चाहते हैं मारिया साहिबा की जो भी हो, मजहमत हो या मुज़ाकरात हो, जो भी हम फॉलो करेंगे या जो चीज हम जिस तरफ भी जाएंगे वो नतीजा खेज होनी चाहिए। हम डे 1 से ये स्टांस कर रहे हैं कि हम सियासी लोग हैं, हम मुज़ाकरात पे बिलीव करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की, इमरान खान सबसे मकबूल तरीन लीडर हैं पाकिस्तान के। हम सियासी लोग हैं, सियासी लोग बातचीत के जरिए ही हल निकालते हैं, लेकिन बातचीत के लिए एक माहौल का होना बड़ा जरूरी है, बातचीत के लिए इत्तेमाद का होना बड़ा जरूरी है, बातचीत के लिए आपका अगले पे एतबार बड़ा जरूरी है, बातचीत के लिए आपका अगले पे उसका इख्तियार कितना है उस पे बहुत बड़ी आपकी जिम्मेदारी है, उस पे आपको सोचना होगा। ये कहते हैं कि जी इमरान खान साहब की जिम्मेदारी कौन लेगा, वो तो महमूद खान अचकजई साहब ने फ्लोर पे कह दिया है कि जी बिल्कुल मैं उसकी जिम्मेदारी लेता हूँ, इस गवर्नमेंट की जिम्मेदारी कौन लेगा, ये तो बेइख्तियार है, शफी साहब ये आपकी नुक्ता आ गया, पर जो मेरा सवाल था वो यही था कि जब अचकजई साहब गुफ्तगू की बात करते हैं तो फिर कुछ ट्वीट्स आ जाती हैं और इस पे बड़ा इतराज है कि अगर टेम्परेचर नीचे लाना है तो उन ट्वीट्स का सिलसिला या रुकना होगा या उनको टोन डाउन करना होगा। ये ऑप्शन है। टेम्परेचर, जहां तक टेम्परेचर की मारिया साहिबा आपने सवाल किया, तो टेम्परेचर एक साइड से तो कूल डाउन ही होगा। ठीक बात है। टेम्परेचर तो दूसरी साइड से भी देखना पड़ेगा। एक 1 वे ट्रैफिक नहीं होगी, ये 2 वे ट्रैफिक है। 1 वे ट्रैफिक से कभी भी चीजें हल नहीं होगी। आपसे मैं आपका सवाल पूछूंगी ना कि आपके अब ये मुस्तकबिल करीब में क्या ट्वीट्स के नहीं, आपने मुझसे सवाल पूछा, मेरा जवाब ये है अब उसका जवाब ट्रैफिक है, 1 वे ट्रैफिक। हाँ, ये मैं पूछूंगी इख्तियार साहब से कि भाई ये क्यों किया इन्होंने। मेरा सवाल सिर्फ ये, जो आपकी तरफ की ट्रैफिक है उसमें क्या ट्वीट्स के अंदर कोई तात्तुल आने का इम्कान है या फिलहाल ट्वीट्स होती रहेंगी? इसमें पार्टी पॉलिसी क्या है, इस पे आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है? देखिए, हम इमरान खान साहब का जो ट्विटर हैंडल है वो कंप्लीटली हम ऑन करते हैं, इसमें कोई दूसरे राय नहीं है। इमरान खान ही तहरीक इंसाफ है, तहरीक इंसाफ ही इमरान खान है, ये 1 मैन आर्मी है, ये बात बड़ी क्लियर है। इसके साथ साथ जहां तक ट्वीट्स की बात है, तो देखिए अगर आप एक बंदे को 8 फरवरी को इस मुल्क ने, इस कौम ने वोट दे के वजीर आजम मुंतखब कर लिया, आप उस शख्स को वजीर आजम हाउस ले जाने के बजाय अडियाला में बंद कर दें, अडियाला में आइसोलेट कर दें, मुलाकात ना होने दें, फैमिली ना मिले,
उसकी वाइफ को आप बुशरा बीबी जो साबिक खतून अव्वल है उसको जाली मुकदमात के जरिए अंदर करें, उसको मेंटल टॉर्चर दें, फिर उसके साथ साथ अब वकला को मिलने ना दे, वो सबसे बड़ा पॉलिटिकल लीडर है, सबसे बड़ी पार्टी का लीडर है, उसकी पार्टी की लीडरशिप उससे ना मिले, वो कई एक महीनों तक किसी इंसान की शक्ल ना देखे, किसी इंसान की आवाज ना सुने। ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट भी आपके सामने, जो गैर इंसानी सलूक उनके साथ जेल में हो रहा है। सो मेनी वर्ड शफी साहब, फिलहाल ये ट्वीट्स का सिलसिला जारी रहेगा, अगर ये मेरी सही अजम्पशन है? देखिए, ट्वीट्स का और बयानात का खौफ इनको इतना है, और वो इतना ताकतवर लीडर है कि उसकी एक ट्वीट से और एक बयान से ना सिस्टम संभल पाता है। ये हुकूमत तो वैसे भी, ये तो भर्ती किए गए, ये तो नाजायज हुकूमत है, हुकूमत की तो कोई वक्त नहीं है, हुकूमत की तो बात ही ना करे। जब पूरा सिस्टम एक ट्वीट के सामने नहीं ठहर सकता तो फिर समझ ले कि पाकिस्तान। चले, मैं इख्तियार साहब से पूछ लेती हूँ ना। इख्तियार साहब, ट्वीट से आप घबराते हैं, अगर वजीर आला केपी कहीं चला जाए उससे आप घबराते हैं, इतनी घबराई हुई हुकूमत है आपकी, इख्तियार आपके पास, आपका दो नाम इख्तियार है लेकिन हुकूमत के आपके पास इख्तियार नहीं है, ये कुछ तहरीक इंसाफ के आप पे इल्जामात हैं, बेख्तियार से हैं ना, अगर आप समझते हैं कि अचकजई साहब के पास मैंडेट नहीं मुज़ाकरात का, तो आपके पास भी मैंडेट नहीं है मुज़ाकरात का एज पर पीटीआई। देखिए, एक तो ये बात करते हैं ना कि हमारी 180 सीटें हैं और हमारा बंदा वजीर आजम बन गया था और अब जेल में है। सबसे पहले तो ये क्लियर कर लें कि अगर आपकी 180 सीटें हैं तो आपने कितने इलेक्शन ट्रिब्यूनल में केसेस किए हैं। लाहौर में तो आपसे सवाल हुआ तो टोटल तो आपके 10 केसेस नहीं है, तो ये बयानिया तो आपका झूठा हुआ। फिर दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जो आपका मैंडेट है तो वो ऑर्गेनिक है, तो मुझे ये बताइए 2018 का इलेक्शन वो तो पूरी दुनिया मानती है कि आपके पास जो मैंडेट था वो तो मुस्लिम लीग नून का था, आपके हवाले कर दिया गया था। अब आप बात करते हैं बुशरा बी के वो खातून खाना थी, तो मुझे ये बताइए अलकादी ट्रस्ट की जमीनें, सैकड़ों कनाल अराजी जमीन उनके नाम पर ट्रांसफर कैसी हुई, अलीमा खानम के नाम पर ट्रांसफर कैसी हुई? तो लाजिमी बात है कि फिर इसमें करप्शन हुई। तो कोई ये तो नहीं है ना कि कोई तबलीगी इज्तिमा पर गया हुआ था और उसको उठा के जेल में डाल दिया गया है, ऐसे तो नहीं है। ये तो नैरेटिव है, आप छोड़ते हैं, आप देते हैं, करते रहे, और आपकी नैरेटिव जो है वो कितना, लेकिन खौफजदा है ना आप इससे, ट्वीटों से खौफजदा है, वो एहतजाज से खौफजदा है आप। आपको लगता है कि हम खौफजदा हैं? हमने तो इनकी मुज़ाकरात की पेशकशों को ऑनर कर दिया है। तो ये कहते हैं ना कि हमने स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की तो हुकूमत ने हमें मुज़ाकरात की दावत दी। मारिया, आप एक बड़ी जिम्मेदार सहाफी हैं और आप एक बड़ी, मेरे ख्याल में एक बड़ी सुलझी हुई एंकर पर्सन है, बड़े जिम्मेदार चैनल पर बैठकर आप प्रोग्राम करती हैं। गुज़श्ता 2 हफ्ते में 4 बार बैरिस्टर गोहर जो इनकी पार्टी के चेयरमैन हैं, उन्होंने मुज़ाकरात की जरूरत पर जोर दिया और उन्होंने बार बार कहा कि माफी तलाफी करें, हम बैठना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, खुदारा हमारे साथ बात करें, डायलॉग करें। प्राइम मिनिस्टर तो उसको फैसिलिटेट कैसे कर रहे हैं इख्तियार साहब, कैसे फैसिलिटेट कर रहे हैं? आप उस कंफ्यूजन पे थ्राइव कर रहे हैं, जब मुलाकात नहीं होती, बताइए ना, आप थ्राइव कर रहे हैं उस कंफ्यूजन पे, आप मुलाकात ना करवा के। नहीं करते। आप सुन लीजिए, जरा सुन लीजिए ना, जरा मेरी बात सुन ले। अब शफी साहब कहते हैं कि हमने स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर दी, हमने या हमारे प्राइम मिनिस्टर ने आपकी पार्टी को, आपकी पार्टी के चेयरमैन को इज्जत दे दी है, उसको ऑनर किया, आपको ये बुरा लगा, दैट मीन्स कि आपकी पार्टी में फिक्शंस हैं। एक मुज़ाहिमत की तरफ जाना चाहता है और एक जाना चाहता है। आप अहमद के साथ खड़े हैं, ठीक है, आप बोलें, हम देखते हैं कि मुफाहिमत वालों के साथ कितनी बात हो सकती है, कितनी आगे सकती है, हम कर लेंगे। लेकिन आई है इसमें बंदे गोल आपने कोई अचीव नहीं किया। इस साथ अचकजई साहब बैठकर भी वो घबराते हैं कि मैं कितना इन पे एतबार करूं, मैं कितना इनके साथ चलूं, ये कल मेरी बात की लाज रखेंगे या नहीं रखेंगे। और दूसरी बात यह है कि शफी साहब देखें, मैं फिर आज को आपको कहता हूं, आप छोटे भाई हैं, आप नए मीडिया की फील्ड में आए हैं, ये बड़ी जालिम किस्म की फील्ड है। इसमें आप अगर बैक जुम्बश कलम अगर आप लिख दें कि हमने 13-14 यूनिवर्सिटियां बनाई हैं, और आज अगर मैं आपसे पूछूं आप 19 बता देंगे, उसका जमीन पे कोई ताल्लुक नहीं होता, तो मेरे ख्याल में
ریئلسٹک چیزوں کی طرف جائے, جو چیز سچی ہوتی ہے اس کی طرف آئے. آپ کو اگر اللہ نے موقع دیا ہے تو ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنے کی اور ٹون ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں. ادروائز اس کو ہیٹ اپ کرنے میں, بلیو یو می, اٹ ٹیکس اونلی ا فیو سیکنڈز. اٹ ول بی دا اسپر آف دا مومنٹ. اس میں پھر ٹائم نہیں لگتا. بہرحال سر, ٹیمپریچر کنٹرول کرنے کی زیادہ ذمہ داری ہر وقت حکومت وقت پہ ہوا کرتی ہے. لیکن میں تھوڑا آگے بڑھتی ہوں. شفیع جان صاحب, یہ جو بات انہوں نے کہی کہ آپ کی پارٹی کے اندر کلیئرٹی نہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے مذاکرات کرنے یا مزاحمت کرنی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب کی گفتگو آپ کی گفتگو سے بالکل مختلف ہے. آپ کی پارٹی میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ کو ہم اون نہیں کرتے, آپ کہتے ہیں ہم اون کرتے ہیں. سو کلیئرٹی نہیں ہے, گڈ کاپ بیڈ کاپ والی کلیئرٹی بھی نہیں ہے کہ بھئی گڈ کاپ کون میں ہے, ان میں سے کون, اور بیڈ کاپ کون سا ہے. اس بات جو عمران خان صاحب کا اکاؤنٹ آن نہیں کرتا, جس نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی اکارڈنگ ٹو یو, وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے. یہ بڑا کلیئر سٹانس ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اختیار صاحب بڑے بھائی ہیں, بڑا احترام ان کے لیے. اختیار صاحب دیکھیں, انہوں نے کہا کہ ٹریبیونلز میں کیسز کیوں نہیں کر رہے. آپ نے نواز شریف کے کیس کا فیصلہ کچھ دنوں پہلے دیکھا ہوگا. ان کے کیس کا جو فیصلہ ہوا اس میں کوئی مطلب فارم 45, 47 یا کوئی ہلکا نہیں کھولا گیا. صرف اس پہ ان کو جیت دی گئی کہ جی یاسمین راشد صاحبہ کے سائن ٹھیک نہیں ہے. تو عدالتوں کا یہ رویہ ہے. ہم جائیں تو کہاں جائیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا انہوں نے کہا کہ جی القادر ٹرسٹ کی جو زمین ہے وہ بشرا بی بی کے نام پہ ہے. اگر بشرا بی بی کے نام پہ وہ زمین نکل آئی آپ کے سامنے, وہ تو ٹرسٹ کے نام ہے. ٹرسٹ کے نام بشرا بی بی کے نام پہ تو ہے نہیں. بشرا بی بی تو غیر سیاسی ہے. ان کو صرف عمران خان صاحب کو ٹارچر دینے کے لیے اندر کیا ہوا ہے. بات بڑی سمپل سی ہے ماریا, کہ اس طرح نہیں ہو سکتا. ٹیمپریچر اگر کول ڈاؤن کرنے ہوں گے تو یہ ذمہ داری حکومت کی ہے, اس کی بڑی ذمہ داری ہے. اس کے بعد ہماری ذمہ داری بنتی ہے. جہاں تک اختیار صاحب نے یونیورسٹیوں کی بات کی, میں نے 14 یونیورسٹی کل ان کو گنوائی ہے. 14 سے ایک یونیورسٹی اگر ہم یہ ثابت نہ کر پائے تو جو چور کی سزا وہ ہماری سزا. اور میں نے کل ان کو بھی کہا ہے, دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ایک پروگرام کر لیتے ہیں. آپ اپنے پنجاب کی کارکردگی لے آئیں جس پہ سیاسی بات ہوگی ہی نہیں. میں اپنے کے پی کے کی کارکردگی لے کے آؤں گا کہ ہم نے کیا کیا ہے, قوم کے سامنے رکھ دیں گے کہ ہمیں 200 ارب ملتا ہے, ان کو 800,000 ارب ملتا ہے. اس کے حساب سے دیکھ لیتے ہیں کس نے کتنا کام کیا. تو یہ ان کی ناجائز حکومت ہے, یہ بوکلاہٹ کا شکار ہیں. تحریک انصاف کی اسٹریٹ موومنٹ جو ہے وہ تحریک زور و شور سے جاری ہے, وہ تحریک کی شکل اختیار کر رہی ہے. سہیل آفریدی اور عمران خان ان کے لیے خوف کی علامت ہے. صحیح, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شفیع جان صاحب موجود تھے, اختیار ولی خان صاحب موجود تھے. فی الحال جو ملک کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ اس وقت پس پردہ تو گفتگو ہو رہی ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے کہ ٹاک فائٹ ہوا کرتا ہے, اور اس وقت ہمیں وہ نظر آ رہا ہے نیریٹو میں, خاص طور پہ تحریک انصاف کے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. اس کے بعد آنے والا سال, گزشتہ سال تمہیں معلوم ہے اکانومی کے حوالے سے اس میں کیا چیلنجز رہے, 2026 کے بڑے چیلنجز کیا ہے, اور ایف پی آر نے جو ٹیکس جمع کرنے کا ہدف کیا ہے وہ کس حد تک مکمل کر پایا. شہباز رانا صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے پروگرام کے اگلے سے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سیاسی استحکام اور معاشی استحکام دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم الملزوم ہوا کرتے ہیں. جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں, اگر مذاکرات ایک خاص طریقہ کار سے آگے بڑھتے ہیں تو ساتھ ساتھ جو معاشی استحکام کا چیلنج ہے وہ اس وقت حکومت کے لیے سب سے بڑا ایشو ہوگا, خاص طور پہ 2026 میں. حکومت دعوے تو کرتی ہے کہ معیشت کی حالت سنبھلی ہے, جو جس حالت میں ان کو معیشت دی گئی تھی اس سے قدرے بہتر صورتحال ہے. حکومتی دعوے آپ کو دکھاتے ہیں. We took very difficult decisions guided by a clear purpose to pull Pakistan out of economic crisis and put it back on a path of stability and gradual growth. It's a direct indication in terms of the GDP growth. I think we are beginning to move in the right direction, and certainly the sectors where we were lagging previously. ہمارا معاشی استحکام کا بنیادی طور پہ سال رہا ہے, اور I think جو اسٹیبلائزیشن جتنی ہم توقع کرتے تھے اس سے بہتر ہم نے اچیو کی. معاشی بہتری رہی ہے یا نہیں رہی ہے, پاکستان مسلم نواز سے تعلق رکھنے والے جو ان کے سابقہ پارٹی ممبرز ہیں جو اب اپنے تئیں سیاست کر رہے ہیں, ان کا اس معیشت کے حوالے سے کیا خیال ہے, ذرا سنیے. ان امپلائمنٹ کا کوئی مقابلہ نہیں. پاکستان کی ان امپلائمنٹ انڈیا سے بہت زیادہ ہے, پاکستان کی پاورٹی انڈیا سے بہت زیادہ. تو اگر اس پر میں خوش ہوں گا تو میں تو بالکل بھی نہیں خوش ہوں گا. پاکستان کی لٹریسی ریٹ انڈیا سے بہت پیچھے, بلکہ بنگلہ دیش سے بھی پیچھے, سری لنکا سے بھی, کمبوڈیا سے بھی, ویتنام سے بھی, سب سے بہت پیچھے. اور اگر ہم 2025 کا جائزہ لیں تو کیا یہ نمبرز جو ہیں یہ کم ہوئے یا زیادہ ہوئے ہیں؟ حکومت کی ترجیح یہ ہے کہ حکومت اپنا کوئی بھی خرچہ کم کرنے کو تیار نہیں ہے. جو انہوں نے
وعدے کیے تھے کہ ہم پینشن ریفارمز کریں گے، ناکام رہے. انہوں نے کہا حکومت کو رائٹ سائز کریں گے یا کم کریں گے، اس کا حجم، ناکام رہے. انہوں نے NFC ایوارڈ کو چینج کرنے کی بات کی، اب تک ناکامی ہے. انہوں نے بسپ کو کہا کہ ہم صوبوں کا حوالے کر دیں گے، اب تک ناکام ہیں. تو مطلب جو ایک طویل فہرست ہے ناکامیوں کی اس حکومت کی. اس حوالے سے عرب نیوز نے ایک سٹوری کی ہے کہ پاکستان کے لیے سال 2026 میں کیا کیا چیلنجز ہوں گے اکانومی کے کانٹیکسٹ میں. عرب نیوز میں اسماعیل دلاور کی سٹوری ہے. اس کے مطابق پاکستانی معاشی ماہرین سمجھتے ہیں کہ 2025 کے دوران اگرچہ پاکستانی معیشت نے کچھ فوائد حاصل کیے، لیکن ابھی بھی بڑی اصلاحات کی ضرورت ہے تاکہ معاشی مسائل کا حل نکالا جا سکے. معاشی ماہرین نے حکومت کو بتایا کہ وہ مہنگائی کو قابو کرے، ہائی پروڈکشن کاسٹ کو کم کرے، برآمدات بڑھائے تاکہ نئے سال یعنی 2026 میں بھرپور معاشی فوائد حاصل کیے جا سکیں. معاشی ماہر ثنا توفیق کے مطابق جب ہم استحکام اور ترقی کی بات کرتے ہیں تو ہم اس حقیقت کو نظر انداز نہیں کر سکتے کہ معیشت میں کچھ چیلنجز ہیں، جیسا کہ زیادہ توانائی ٹیرف، سود کی شرح اور کاروبار کرنے کی عمومی لاگت کو حل کرنا ضروری ہے. کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر محمد ریحان حنیف کے مطابق بجلی کے زیادہ ٹیرف پاکستان کی برآمدات کی تاثیر کو کم کر رہے ہیں. ہماری شرح سود ابھی بھی 10.5% ہے، جو باقی ممالک میں 6 یا 7% ہے. محمد ریحان حنیف سمجھتے ہیں کہ ملکی ڈھانچہ جیسا کہ ٹوٹی پوٹی سڑکیں، خراب نکاسی آب اور کمزور صنعتی حالات 2026 کے لیے بڑا چیلنج ہے، کیونکہ انویسٹرز کے لیے صورتحال مایوس کن ہے اور یہ سرمایہ کاری کی حوصلہ شکنی کا سبب بن رہا ہے. عرب نیوز کے مطابق پاکستانی معیشت کے لیے مزید پریشان کن بات یہ ہے کہ جولائی سے نومبر کے دوران غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری 25% کم ہوئی ہے. معاشی ماہرین دعویٰ کرتے ہیں کہ بجلی کی بڑھتی قیمتیں، سود کی شرح اور بڑھتے ٹیکس ملک میں غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری کی کمی کے اسباب ہیں. ان چیلنجز کے باوجود مالیاتی ماہرین نے تسلیم کیا کہ 2025 پاکستانی معیشت کے لیے پچھلے 2 سال کی نسبت ایک واضح بہتری کا سال ثابت ہوا ہے. معاشی ماہرین نے خبردار کیا کہ اگر حکومت توانائی کی قیمتوں کو حل کرنے، کاروباری حالات کو آسان بنانے اور برآمدات کو بڑھانے میں ناکام رہتی ہے تو معاشی بہتری کے لیے ہونے والی کوششیں ضائع ہو جائیں گی. یہ بہت ضروری ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک ہی صفحے پر لایا جائے اور مجموعی اقتصادی بہتری کے لیے ایک ہی سمت میں کام کیا جائے. دوسری طرف ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ FBR نے جو ٹیکس کو جمع کرنے کا اپنا ہدف رکھا تھا اس کو وہ حاصل کر نہیں پائے ہیں، اور یہ کبھی امکان ہے اس بات کا کہ شاید پھر اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے کوئی منی بجٹ لایا جا سکے یا پھر ٹیکس بیس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے کچھ اور جو آلریڈی ٹیکس سیکٹرز ہیں ان میں مزید ٹیکس بڑھایا جا سکے. پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ شہباز رضا صاحب موجود ہے. بہت شکریہ شہباز ہمیں جوائن کرنے کے لیے. 2026 میں پاکستانی معیشت کے بڑے چیلنجز کا کچھ تو میں نے ذکر کیا ہے، لیکن آنے والے اگر ہم پہلی اس کی بات کریں، پہلے 6 مہینوں کی بات کریں، بڑے بڑے چیلنجز اس وقت کیا نظر آ رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا مس ماریہ. دیکھیں اس وقت آپ نے چونکہ سیاست سے اس کا آغاز کیا تھا، تو جو اکنامک ٹیم کی سیاست ہے وہ ایک بہت بڑا ایک چیلنج ہوگا حکومت کے لیے. اس وقت جو مارکیٹ کے اندر جو کچھ ریومرز ہیں اور کچھ بیک گراؤنڈ کے اندر جو چیزیں چل رہی ہیں، تو اس وقت حکومت کو ایک بڑا واضح پیغام دینا چاہیے 2026 میں، خاص طور پر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو، کہ ان کی جو اکنامک ٹیم ہے کیا یہی رہے گی، اگر رہے گی تو اس کے اوپر ایک اسٹیٹمنٹ دیں تاکہ اگر کوئی ریومرز چل رہی ہیں وہ ختم ہو. جب ایک اکنامک ٹیم جو کہ کیپٹن جس کا جو بھی اس ٹیم کا ہو اس کے حوالے سے جب کلیئرٹی آ جائے گی تو پھر اگلا جو بڑا چیلنج ہوگا کہ اس وقت انڈر لائنگ پرابلمز ہیں پاکستان کی اکانومی کی، وہ کچھ پرسسٹ کر رہی ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس میں تو ایک کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ اکنامک سٹیبلٹی پاکستان کی اکانومی کو ملی ہے 2025 میں، اور یہ بڑی اچھی بات ہے. آج اب ہم بہت زیادہ بات نہیں کرتے کہ پاکستان کی جو غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر ہیں اس میں کمی کی بات نہیں ہوتی. وہ چاہے قرض لے کے صحیح، چاہے مارکیٹ سے ڈالر خرید کے ہی صحیح، لیکن وہ ریزرو جو ہیں وہ 15-16 ارب ڈالر تک حکومت نے پہنچا دیے ہیں. ابھی بھی ناکافی ہیں، چلیں ایک گزارا ہو گیا، آپ کو ایک پریشر والی صورتحال سے نکل گئے. دوسری سائڈ سے جو درآمدات ہیں اس میں اضافہ ہو رہا ہے، وہ ایک چیلنجنگ چیز ہو سکتی ہے. بٹ یہاں پہ جب آئے تو ایک جو چیز سامنے آئی ہے جو اب چیلنج ہو گیا، پہلے آپ کا اکنامک ٹیم کا چیلنج، اس پہ وزیر اعظم صاحب کو کلیئرٹی دینا ہوگی. دوسرا چیلنج یہ ہوگا کہ ایک دباؤ ہے حکومت کے اوپر کہ جو روپیہ ہے، کچھ جو بزنسز ہیں خاص طور پر جو ایکسپورٹرز ہیں ان کے خیال میں روپے کی جو قدر ہے وہ 2025 میں مصنوعی رہی ہے. جو وزیر اعظم صاحب نے کچھ ورکنگ گروپس میں بنائے تو اس میں 11%، ناٹ 11، میرا خیال 4% 4 سے 8% ڈی ویلیویشن کی بات ہو رہی ہے روپے کی. اس کے اوپر حکومت کیا کرتی ہے، دیٹ ول ہیو ٹو بی سین. کیونکہ اگر اس کو آپ اس کانٹیکس کے اندر دیکھیں
کہ ایکسپورٹس جو ہیں وہ نیچے جا رہی ہیں، اور ایکسپورٹر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے ہمیں عالمی منڈی میں ان کمپیٹیٹو کر دیا، آپ نے روپے کو باندھ کے رکھا ہوا ہے. اور حکومت اگر روپے کو چھوڑتی ہے تو وہ پھر دوسری سائڈ پہ جو مہنگائی ایک کنٹرول میں آ چکی ہے، آپ 5-6% جو مہنگائی بڑھنے کی جو رفتار ہے یہ بہت زیادہ نہیں ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں 15%، 20%، 38% تک بھی گئی ہے. تو اگر حکومت روپے کو چھوڑتی ہے، ایکسپورٹرز کو سیٹسفائی کرتی ہے، ایکسپورٹس بڑھانے کی بات کرتی ہے، تو پھر دباؤ آئے گا مہنگائی کا. آپ کی بجلی کی قیمتیں اوپر جانا شروع ہو جائیں گی. LNG ہماری امپورٹڈ ہے، چاہے کم ہی اب ہو رہی ہے، اس کے باوجود آپ کی دوسری جو ساری چیزیں را مٹیریل وہ اس سائڈ سے ہٹ حکومت کو پڑے گی. تو روپے کی قدر کے ساتھ کیا کرنا ہے یہ ایک چیلنج ہوگا. تیسری چیز دیکھیں IMF کا جو پروگرام ہے اس میں ایک مکس پرفارمنس حکومت کی رہی ہے، اور یہ جو لاسٹ پروگرام ریویو ہوا تھا جس کے بدلے میں ابھی ہمیں قرضے کی قسط پہ مل گئی ہے دوسری، اس میں جو باڈی لینگویج تھی IMF کی ٹیم کی، ان کی جو ڈیلنگ تھی ود دا گورنمنٹ آف پاکستان، وہ جو اس سے پہلے والا ریویو تھا اس سے مختلف اس لیے تھی کہ مشن چیف جو ہے وہ اب چینج ہو گئی ہیں. اب خاتون مشن چیف ہیں، ان کا کام کرنے کا مزاج تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے. آلدو IMF کی جو پالیسی ہے وہ شخصیات سے تو تب چینج نہیں ہوتی، لیکن ایک انڈرسٹینڈنگ کا ایک نیچرلی ایک فیکٹر ہوتا ہے مشن چیف کا اور لوکل ٹیم کا، وہ ایک اس کے اندر ایک فیکٹر رہے گا. ایک جو چیز جس کے اوپر زیادہ بات نہیں ہو رہی وچ از مور پولیٹیکل دین اکانومی، وہ ہے جو IMF کی گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک اسسمنٹ رپورٹ ہے. اس رپورٹ کے اوپر جو میری اطلاع ہے IMF کے بورڈ کے اندر کافی ڈسکشن ہوئی تھی، اور یہ ایک کی فیکٹر ہوگا اس کے اوپر عمل درآمد کا، کیونکہ جس قسم کی رپورٹ آئی ہے اور جو ایک پورا اس نے ایک ایکس رے کر دیا ہے پاکستان کے گورننس کے نظام کا، اور جو کہ بہت برا ایک ایکس رے، اچھا ایکس رے نہیں ہے، جس میں آپ کو خامیاں ہی خامیاں نظر آتی ہیں. اس کو حکومت کو IMF کی جو ریکوائرمنٹس ہیں اس کے مطابق اس رپورٹ کی سفارشات کے اوپر عمل درآمد کرنا یہ ایک چیلنج ہوگا. کیا حکومت کر پائے گی؟ اگر کرتی ہے تو بہت ساری ایسی چیزیں جو بیک اینڈ سے مینج ہو رہی ہیں وہ نہیں مینج ہوں گی. اور یہ میں صرف کرپشن کے کانٹیکس میں بات نہیں کر رہا، کرپشن کے اوپر بالکل وزیر اعظم صاحب بھی اور باقی لوگوں کی بھی بڑی کلیئرٹی ہے کہ کرپشن کو تو بالکل ان کی کوشش کم سے کم جس طریقے سے بھی اس کو روکا جا سکے. بٹ گورننس کے اندر آپ کو رول آف لا خاص طور پر ہے، آپ کے اپوائنٹمنٹس ہیں، نیب کے چیئرمین کی اپوائنٹمنٹ، SECP کے چیئرمین کی اپوائنٹمنٹ، گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان، کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، یہ نیم اینی انسٹیٹیوشن جہاں پہ اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ میرٹ پہ ہونی چاہیے. یہ جو آپ نے باتیں کی ہیں شہباز، آپ نے جو اپنی اس بات کا آغاز کیا کہ اکنامک ٹیم کی تبدیلی کی ریومرز ہیں نا، ایک تو یہ بتائیے، کیونکہ یہ تو ہر پاکستان میں ہر حکومت میں تیسرے سال کے اندر یہ شروع ہو جاتی ہیں کہ ایوریج وزیر خزانہ ہمارے ملک میں شاید وزیر اعظم کی ٹرم سے بھی کم ہے ہمارے ملک کے اندر. تو یہ تبدیلی اگر ہوگی تو اس سے کیا فرق پڑے گا یہ IMF مذاکرات کے اوپر خاص طور پہ؟ دوسرے کہ یہ ریومرز کتنی اسٹرانگ ہے، اور کیا کوئی اور آلٹرنیٹ نام بھی ہے مارکیٹ میں اس حوالے سے کہ اگر تبدیلی ہوتی ہے تو کون موضوع کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے؟ لیکن بس ماریہ، میں نے کوشش کی ہے کہ وزیر خزانہ جو ہے یا فائنانس سیکرٹری جو ہوتے ہیں ان کی جو پولیٹیکل سائڈ ہوتی ہے اس پہ میں زیادہ کامنٹ اس لیے نہیں کرتا کہ ایک مارکیٹ کے اندر ایک نروسنس آ جاتی ہے. لیکن اب چونکہ یہ بات اب شروع ہو چکی ہے، آپ کو یاد ہوگا جب یہ گورنمنٹ بنی تھی تو ڈپٹی پرائم منسٹر کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ کافی تاخیر سے ہوا تھا، اور اس کی تاخیر کی وجہ یہ تھی کہ جو ہماری اطلاع تھی اس وقت ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر فار اکنامک افیئرز بنانے کی بات ہو رہی تھی. لیکن پھر جو گورنمنٹ کی اپنی جو ود ان دی پارٹی پالیٹکس تھی اس کے بعد کچھ چیزیں ہوئی کچھ نہیں ہوئی. ابھی بھی جو اگر آپ PMLN کے کیمپ سے بات کرتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کچھ اس قسم کی مکس سی ایک جو اوپینینز آ رہی ہیں. اس پہ میں لٹرلی میں کھل کے بات کرنا نہیں چاہتا، کیونکہ اگر فائنانس منسٹر کا جو عہدہ ہوتا ہے اس کے اوپر آپ اسپیکولیشن شروع کر دیں وہ مناسب بات نہیں ہے. لیکن میں نے جو بات کی ہے وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کو اس پہ کلیئرٹی دینی چاہیے. اگر محمد اورنگزیب صاحب ان کی ٹیم کے کپتان ہیں تو بالکل کہیں کہ یہ میری ٹیم کے کپتان ہے. پرائم منسٹر ان کی تعریف کرتے ہیں، جیسے IMF کا پروگرام ہوا اس میں انہوں نے اورنگزیب صاحب کی تعریف کی، PIA کی پرائیویٹائزیشن ہوئی انہوں نے اورنگزیب صاحب کی تعریف کی. اسی طریقے سے کوئی اور چیز ہوتی ہے تو وہ فائنانس منسٹر کی تعریف کرتے ہیں، لیکن یہ تعریف سے بڑھ کر ایک قدم آگے جا کے پرائم منسٹر کو اس کے اوپر کلیئرٹی انڈورس کرنا ہوگا. میرے پاس شاید کچھ انفارمیشن اس لیے آپ اسپیکولیٹ نہیں کرنا چاہتے، اگر PM نے آئیدر وے اس کو انڈورس کریں. ہاں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سینئر صحافی شہباز رانا صاحب موجود. بڑی بات کر دی انہوں نے کہ جی نئے سال کے اندر جو سب سے بڑی کلیئرٹی حکومت کو دینی ہے وہ یہ کہ کیا موجودہ جو ان کی اکنامک ٹیم کے کپتان ہیں وزیر خزانہ صاحب وہ کنٹینیو کریں گے بھی یا نہیں کریں گے. بریک پہ جائیں گے، جب ہمارے ساتھ واپسی پہ ہم سیگمنٹ شروع کریں گے تو نعیم اشرف بٹ صاحب ہوں گے. پس پردہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کے پیچھے کون ہے، اچکزئی صاحب کا رابطہ کس کس سے ہے، یہ سب سوال ان سے پوچھیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक जी। मुज़ाकरात हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ये कितना मुमकिन है, कितनी एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो एक दूसरे की पूरी की जा सकती हैं, और क्या जो ये रीसेंट ऑफर है ये सीरियस है या नहीं है, इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के हिस्से में। नईम अशरफ भट्ट साहब, हेड ऑफ इन्वेस्टिगेशन सेल ARY न्यूज हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। मेरे ख्याल सबसे पहले तो ये जो 5 बड़े बैठकर बात कर लें तो सूरत हाल बेहतर हो सकती है। हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात की ऑफर, लेकिन एक मशरूत ऑफर है। अपोजिशन तहरीक इंसाफ को मालूम नहीं कि उन्होंने फिलहाल मज़ामत करनी है, मफाहमत करनी है, मुख्तलिफ उसमें धड़े हैं। किधर खड़ा है पूरा मामला इस वक्त? जी मारिया, असल में इसका थोड़ा समझना है कि एक दो चीजें जो पसे पर्दा रहीं वो सामने नहीं आई, जहां से शुरू हुआ वो पहली खबर अहम है, और वो ये है कि ये सारा मामला जो है ये नवाज शरीफ साहब ने शुरू किया है। ये आपको मैं कंफर्म कर रहा हूं, हर तरफ से इसको चेक किया गया है। ये अचानक वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ना ही बात की है, ना ही उनसे पहले खान साहब ने जो कहा कि अचकजई साहब बात करें या जो सेनेट में हैं अलामा साहब वो बात करें। इन सारी चीजों से पहले मियां नवाज शरीफ ने अचकजई साहब से ये राब्ता किया, और राब्ताकार थे राना सनाउल्लाह। अच्छा, ये बात है जब इवन खान साहब से मुलाकातें भी जारी थी, तो उस वक्त मियां साहब ने राना साहब की ये ड्यूटी लगाई और अचकजई साहब से मुलाकातें हुई, राब्ता हुआ, और ये तय हुआ कि अचकजई साहब जो हैं वो किरदार अदा करेंगे, राना साहब से राब्ते में रहेंगे, और मियां साहब की पूरी सपोर्ट थी। अब कहने को अचकजई साहब अपोजिशन में हैं, मियां साहब जो हैं वो हुकूमत के वो सरबराह कह ले पार्टी के, और शहबाज शरीफ साहब को बड़े आड़े हाथों भी लेते हैं अचकजई साहब असेंबली में, लेकिन अंदर खाते जो हैं वो इस वक्त मियां साहब के अभी भी, जिस तरह PDM के दौर में थे, अभी भी अचकजई साहब मियां साहब के इत्तेहादी हैं, कंफर्म है ये। तो जब वो बात हुई तो फिर उसके बाद खान साहब को भी एक मैसेज दिया गया, उन्हें भी पहुंचाया गया ये मैसेज कि अचकजई साहब पे आप भी इत्तफाक करें। और फिर उन्होंने कहा, जब ज्यादा हमें हैरानी हुई, उन्होंने कहा कि महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासिर जो हैं ये इनको ऑथोराइज वो किया कि आप जो हैं वो बात कर सकते हैं। और फिर एक वो जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की मीटिंग हुई, फिर उसके अलावा सियासी कमेटी PTI की सारों ने साथ साथ, लेकिन मज़ामत और जो दूसरी चीजें हैं वो चलती रही, और हुकूमत की जानिब से भी अभी तक ये साथ साथ चल रहा है कि आप पहले अपना ट्वीट जो है वो इस ना करें इदारों के खिलाफ, या इस तरफ से ये कहा जा रहा है आप पहले मुलाकातें करवाएं। ये सारी चीजें साथ साथ चली, लेकिन CBMs भी इसमें शुरुआत हो गई। ये तो नून लीग और पीपल्स पार्टी की बात कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ की बात करें, पीपल्स पार्टी भी तो प्लेयर है इसके अंदर भट्ट साहब। जी बिल्कुल, मैं उधर ही जा रहा था कि आप देखें कि ये जो 3 लोग नून लीग के बेनजीर की बरसी पर गए, ये बरसी तो एक सामने की चीज थी, लेकिन अंदर खाते ये भी वो पैगाम मियां साहब का लेकर गए, और उसी पर फिर जरदारी साहब ने अगले दिन तकरीर में मुफाहमत की बात की। फिर ये 2 रोज पहले ज्यादा बामायनी बात जो बयान आया जरदारी साहब का, वो अगली जो अहम तरीन खबर है जो आज आपके शो में नाजरीन को देनी है, वो उसके साथ अटैच है। लेकिन ये आप समझ लें कि इसमें पहला CBM फिर हुआ कि जब आप अचकजई साहब को मियां साहब, खान साहब सब कह रहे हैं, तो फिर उनको अयाज सादिक साहब बड़े पर्सनल हुए थे, उनको अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन नहीं हो रहा था, फिर एकदम वही अयाज सादिक जो हैं वो उनसे कागजात मांग रहे हैं, और वो कागजात भी देखें, ये भी एक अहम बात है कि देने कौन गया, वो बैरिस्टर गोहर गए, जो अक्सर वो तरदीद तो कर देते हैं लेकिन वो हमें है तस्दीक भी कर देते होते हैं भारत। तो ये वो सारी चीजें थी, CBMs हो रहे। फिर इसमें जो अहम बात है इसको आपने जरदारी साहब का जो 2 दिन पहले का बयान है, जिसमें उन्होंने एक लाइन बड़ी अहम थी, क्योंकि मुझे इस खबर जो दे रहा हूं आपको, उससे आपको ये पता लगेगा कि वो कह रहे हैं अब वक्त है कोऑपरेशन का, हीट का वक्त नहीं है, अब मामलात को सुलझाना है। वो फिर ये पता ये चला है कंफर्म के कुछ 10 से 12 लोगों के मुलाकात हुई है अहम शख्सियत से, उसको कुछ जरा इंटरव्यू उसका नाम दे रहे हैं, वो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए वो हुए। लेकिन उसमें अहम तरीन बात जो बहुत बड़ी खबर है, उसमें एक PTI के अहम रहनुमा भी शामिल हैं, अच्छा, जिन्होंने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए
اہم شخصیت سے ملاقات کی, انٹرویو بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. اب یہ بہت بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے جو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب کوآپریشن کا وقت ہے. ہو سکتا ہے دوسرا سی بی ایم یہ ہو, پہلا جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن یہ کرنا چاہ رہے ہیں, دوسرا ہو سکتا ہے سی بی ایم یہ ہو. لیکن جو دوسرے لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے ان میں کچھ سابق ججز ہیں, کچھ سابق بیوروکریٹس ہیں اور ٹیکنوکریٹس ہیں, کچھ سیاستدان بھی ہیں. ان میں ایک نام تو آفتاب شیر پال صاحب بھی ہیں. لیکن اہم بات یہ ہے کہ وہ جو اہم رہنما ہیں پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا کے ہی پرانے وہ کھلاڑی ہیں, وہ انہوں نے بھی اہم ملاقات کی ہے, انٹرویو دیا ہے. یہ کوئی فیصلہ نہیں ہے, ہو سکتا ہے کوئی کسی اور کا قرعہ نکلا ہے, لیکن وہ بھی پروبیبلز میں شامل ہیں. ان کا حالی یہ ملاقات اور انٹرویو دینا ہی یہ سمجھ لے یہ بہت بڑی بات ہوگی کہ کم از کم یہ سوچ ہے ایک اہم عہدے کے لیے, جہاں پر کہ وہ پہلے یہ تھا کہ گورنر راج اور اپنی مرضی کا وہ پیپلز پارٹی کا اس وقت ہیں, وہ نون لیگ لے آئے گی, مولانا بھی اس میں کھلاڑی ہیں. لیکن جب پی ٹی آئی کے ایک رہنما سے ملاقات ہو جانا, پھر انٹرویو کچھ اور لوگوں کے اور وہ بھی شامل ہیں, یہ ایک بڑی اہم بات ہے. پھر جو تیسری خبر ہے وہ اسی کے ساتھ اٹیچ ہے, مان گیا وہ بڑی اہم وہ بھی ہے, وہ آپ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا وہ اس وقت بھرپور تعاون کر رہے ہیں سیکورٹی اداروں سے. وہ علی امین گنڈا پور سے کافی آگے ہیں اس معاملے میں, اور اس کا ہی انہیں ثمر یہ ملا. یہ جو لاہور کا ان کا دورہ تھا انہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہوئی, ہلکی پھلکی موسیقی, بیانات, صحافی نے سوال کر لیا, یہ کوئی وہ نہیں ہے. اصل بات تھی کہ انہیں روکا نہیں گیا. یہ ان کا وہ ثمرات تھے کہ جو وہ تعاون کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں وہ اداروں کے ساتھ. اور پھر اب جو دوسرا ان کا دورہ بھی ہے جو کراچی یا سندھ میں جانا ہے وہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے. یہ بھی ایک اہم سی بی ایم ہے. اس وقت معاملہ سی بی ایمز تک پہنچے ہوئے ہیں. جو رانا ثناء اللہ ہیں وہ بڑی اہم ان کا رول ہے اس وقت, اور میاں صاحب کو وہ اکیلے اس وقت ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ سب کچھ یہ سٹارٹ جو ہے یہ میاں صاحب نے کیا, یہ ان کی خواہش ہے. اور پھر 5 بڑوں کا نام بھی رانا ثناء اللہ صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں پریکٹیکلی. بہت شکریہ نہیں مشرف بٹ صاحب, بڑی مزیدار ہمیں انسائٹ دے کر گئے ہیں اس وقت پالیٹکس کے اندر ہو رہا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک ہمیں دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.